अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। तहरीक इंसाफ के हुकूमत के साथ मुज़ाकरात ख़त्म करने के ऐलान के बाद हुकूमती साइड भी डट गई है। वो ये कहती है कि 28 जनवरी से कबल किसी किस्म के कोई भी मुतालबे पर जवाब नहीं दिया जाएगा। तमाम तर मुतालबे जो हैं उनका तहरीरी जवाब हम 28 जनवरी को ही देंगे। अलबत्ता दूसरी साइड यानी तहरीक इंसाफ में ऐसा लगता है कि कुछ आफ्टर थॉट्स है। सलमान अकरम जाजा साहब ने आज इमरान खान साहब का पैगाम पहुंचाया और उनका यह कहना था कि 28 जनवरी से कबल इमरान खान मुज़ाकराती कमेटी से मुलाकात करना चाहते हैं। क्या हम इसका मतलब ये समझें कि तहरीक इंसाफ को भी ये इदराक है कि अगर मुज़ाकरात बिल्कुल ही ख़त्म हो जाते हैं हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान तो इसका नुकसान तहरीक इंसाफ को भी होगा। आज इसी हवाले से बात करते हैं। इन फोकस हैं अली मोहम्मद खब, रुकन कौमी असम्बली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस अली भाई। गुफ्तगू का आगाज़ यहीं से कर लेते हैं कि इमरान खान साहब जिनका ये पैगाम आया है कि वो 28 जनवरी से कबल यानी वो जिस दिन चौथा इजलास तलब किया गया है उससे कबल वो अपनी मुज़ाकराती टीम से मुलाकात करना चाहते हैं, तो क्या समझा जाए? क्या किसी किस्म की कोई आफ्टर थॉट्स है उनसे मुलाकात करने के बाद ही कुछ तय किया जाएगा? आपका बहुत बहुत शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहाबिहि वसल्लम। मुज़ाकरात का ख़त्म होना सियासी प्रोसेस के लिए, डेमोक्रेटिक सिस्टम के लिए कोई नेक शगुन नहीं है, लेकिन हमें बअम्र मजबूरी ये स्टेप लेना पड़ा। उसकी वजह यह है कि मुज़ाकरात का मकसद सिर्फ आपस में बैठ के नशिस्तन गुफ्तन बर्खास्तन करना नहीं बल्कि मसाइल का हल निकालना है। जनाब इमरान खान साहब ने काफी टाइम भी दिया इस मुज़ाकराती अमल को और खुद भी उन्होंने बहुत बड़ा स्टेप लिया जब जेल के अंदर से उन्होंने पैगाम भिजवाया अपने तर्जुमान मुज़ाकराती कमेटी जनाब साहबजादा हामिद रजा साहब के जरिए। क्या आप दुनिया को ये पैगाम दे दीजिए, जिम्मेदार लोगों को ये पैगाम दे दीजिए, हुकूमत को आप ये बता दीजिए कि इमरान खान बाहर निकल के अपना जाती इंतकाम नहीं लेंगे। मेरी जात के साथ जो जुल्म हुआ है मैं उसको मुल्क के लिए माफ करता हूँ। हाँ, अगर किसी की और के साथ ज्यादती हुई है तो वो अदालत में फैसला होगा, उसका खान साहब फैसला नहीं कर सकते, लेकिन अपनी जात की हद तक बहुत बड़ा फैसला किया, बहुत बड़ा विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी फॉर नेगोशिएशंस खुद ही उन्होंने खोली। लेकिन जब हुकूमत की तरफ से गैर संजीदगी का मुजाहरा हुआ, खासकर जुडिशल कमीशन पे कोई खास पेशरफ्त ना होने की वजह से खान साहब ने ये स्टेप लिया है। अब जहां तक आपके सवाल का ताल्लुक है, फिलहाल तो मुज़ाकरात ऑफ हैं, नेगोशिएशंस हैव बीन कॉल्ड ऑफ। मुज़ाकराती कमेटी से मुलाकात हो सकता है कि इमरान खान साहब जांचना चाहते हो कि बात कहां तक पहुंची थी या उनसे मजीद मशवरा करना चाहते हो। अच्छा। फिल वक्त ये कहना कि दोबारा शुरू हो सकते हैं, मैं इस पर कोई कमेंट नहीं कर सकता, क्योंकि अगर हुकूमत उसूली तौर पे और ये बात मैं अपनी तरफ से कर रहा हूं कि अगर हुकूमत उसूली तौर पे जुडिशल कमीशन के लिए मान जाती है कि इन प्रिंसिपल वी एग्री बट लेट्स सिट एंड डिस्कस द मोडालिटीज, कि आओ बैठ के इसकी TORs पे बात कर लेते हैं, फिर मुमकिन है कि इमरान खान साहब शायद इजाजत दे दें कि अब दोबारा आप शुरू कीजिए। तो हुकूमत के पास भी ये 2 दिन है, वो अपना वो देख लें। और इमरान खान साहब ने जिस तरह आपने खुद फरमाया कि बुलाया है उनको, तो लेट्स सी, लेट्स होप एंड लेट्स कीप आवर फिंगर्स क्रॉस्ड कि इन मसाइल का हल पॉलिटिकल तरीके से निकले। अच्छा, तो अली मोहम्मद खान साहब, जो आपने अभी अपने जवाब में बहुत सारी ऐसे सवालात हैं जिनका जवाब लोग भी जानना चाहते होंगे। पहली बात ये, आपने कहा कि फिलहाल तो मुज़ाकरात खत्म हैं, अब 2 बातें हैं और 2 बातें की जा रही हैं। लेट्स हैव सम क्लैरिटी, मुज़ाकरात खत्म हैं या मुज़ाकरात ऑन होल्ड हैं इस वक्त? नहीं, मेरे ख्याल में खत्म, टोटल खत्म है। ठीक है, तो अब आपने ये भी सुना होगा कि इरफान सिद्दीकी साहब ने कहा कि देखिए, जैसे आपने कहा जुडिशल कमीशन के अगर ऐलान हो जाता तो जाहिर है कि इस वक्त हालात कुछ और बेहतर होते या मुख्तलिफ होते, लेकिन उन्होंने कैटेगोरिकली कहा कि देखिए जॉइंट एलामिया में कहीं ये जिक्र नहीं किया गया। अगर ये जिक्र होता कि हम चौथी नशिस्त में बैठेंगे ही तब जब आप जुडिशल कमीशन का ऐलान कर दें, तो जाहिर है कि फिर इसे जॉइंट डिक्लेरेशन या जो एलामिया है उसमें शामिल किया जाता। तो ऐसी तो कोई बात हुई ही नहीं है। मेरे ख्याल में बॉल जो है, गेंद अभी भी हुकूमत के कोर्ट में है। हुकूमत वक्त अगर संजीदगी का मुजाहरा करे और जुडिशल कमीशन इन प्रिंसिपल मान जाए, तो मेरे ख्याल में इससे जो मुज़ाकरात की रुकी हुई गाड़ी है
وہ دوبارہ چالو ہو سکتی ہے. اور لیکن سوال تو علی محمد خان صاحب دیکھیں، سوال تو یہی ہے نا کہ جو حکومت کیا کہتی ہے، وہ کہتی ہے کہ ہم نے جو آپ سے طے کیا تھا کہ ہم 7 ورکنگ ڈیز لیں گے، وہ ختم ہوتے ہیں 28 کو. آپ کی اپنی ڈیڈ لائن جو ہے وہ 31 جنوری کی ہے، جو آپ لوگوں نے شروع سے ہی کہہ دیا تھا کہ 31 جنوری از دا ڈیڈ لائن. یہ سمجھ میں نہیں آیا کہ نہ تو 28 جنوری آئی نہ ہی 31 آئی، اس سے قبل کیوں اعلان کر دیا گیا؟ تحریری جواب کا انتظار تو کریں، کیا پتا وہ کہہ دیں کہ ہاں جی بنا لیتے ہیں کمیشن. دیکھیں میرے خیال میں حکومت کی طرف سے جو بہت زیادہ وقت لیا گیا، اور پھر جو جوڈیشل کمیشن کے بارے میں ان کی طرف سے بہت مضحکہ خیز قسم کے بیانات بھی آئے ان کے کچھ لیڈرز کی طرف سے، بلکہ جب ہم نے بریٹن میں اپنے مطالبات یا اپنے نکات پیش کیے تو ایک طرح سے اس کا مذاق اڑایا گیا کہ یہ تو ایک وش لسٹ ہے. لیکن جس چیز نے جو ایک آخری کیل ٹھونکی ہے اس مذاکرات میں، وہ مذاکراتی کمیٹی کے ترجمان جناب صاحبزادہ حامد رضا صاحب، چیئرمین سنی اتحاد کونسل جی، جو ہمارے میں لائی ہیں، ان کو جس طرح سے ہراساں کرنے کی کوشش کی گئی اور ان کے مدرسے پہ جس طرح دھوا بولا گیا اور ان کو گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی، اس نے اس مذاکراتی عمل پہ ایک طرح سے ڈرون اٹیک کر دیا. اس کی وجہ یہ ہے، آپ مجھے ایک بات بتائیے کہ اگر دو فریقین کے بیچ میں کوئی جرگہ یا پنچایت بیٹھے اور ایک فریق اس جرگے یا پنچایت کے کسی مین ممبر کو اٹھا کے زد و کوب کرے، گرفتار کرے، مارے یا وٹ ایور، تو اس سے مذاکراتی پروسیس ختم ہو جاتا ہے. یہ ہمارے آپ کے ملک میں، ہمارے ملک میں یہ کلچر ہے کہ جب پنچایت بیٹھتی ہے، جب جرگہ بیٹھتا ہے، تو دونوں طرف there is sort of a truce. right. You hold your horses. آپ اپنی جو گنز کے بیرلز ہیں ان کو خاموش کرتے ہیں، جو گفتگو کے الفاظ ہیں ان کو آپ کم کرتے ہیں حدت کو. آپ نے ادھر سے حکومت نے جو یہ سٹیپ لیا ہے اس کا کیا میسج ہے کہ آپ نے مذاکراتی کمیٹی کو نہ ملنے دیتے تھے، آپ نے ان کو پکڑنے کی کوشش کی، اور ساتھ میں مذاکراتی پروسیس کے دوران خان صاحب کو 10 سال کی سزا سنا دی گئی، ملٹری کورٹ سے سزائیں دی گئیں. یہ ساری چیزیں ایسی ہیں جس سے اس پورے پروسیس کو سپورٹ نہیں ملی. میں آخری بات اس پہ کرتا ہوں. ٹھیک ہے. دیکھیے مذاکرات جب بھی ہوتے ہیں وہ ویکیوم، یو کانٹ نیگوشیٹ ان ویکیوم، یو نیڈ انیبلنگ انوائرمنٹ. آپ جب گفتگو کرتے ہیں آپ کو ایک اچھی انوائرمنٹ، کم از کم بہتر انوائرمنٹ چاہیے ہوگی دونوں طرف سے کہ جو اندر لوگ بیٹھے ہیں وہ کوئی پیش رفت کر سکیں. اگر دونوں طرف سے گنز آر بلیزنگ تو پھر آپ یو ڈونٹ ریچ اینی نیگوسیشن پوائنٹ کے وہاں سے آپ کو کوئی بریک تھرو ملے. حکومت کی ذمہ داری زیادہ تھی کیونکہ ہمیشہ حکومت کے پاس دینے کے لیے زیادہ ہوتا ہے. آپ نے درست فرمایا ان مذاکرات کے حوالے سے، جرگے کے حوالے سے، لیکن اور یہ بھی ٹھیک ہے کہ حکومت کا ایک طرح سے ایک بڑاپن ان کو دکھانا چاہیے، لیکن سر وہ حدت جو عمران خان صاحب کے ٹویٹر اکاؤنٹ، آفیشیل اکاؤنٹ سے مستقل جاری و ساری تھا، انہوں نے بھی کہا اپنی جو توپوں کا رخ ہے نہ تو تبدیل کیا، نہ اس کے اندر جو ہے وہ کم گولے جسے کہتے ہیں گولہ بارود جو ہے وہ ڈالا. انہوں نے وزیر اعظم کو بھی رگڑ دیا اسی میں. اس کے بعد انہوں نے پھر اس کا ذکر کیا جنرل یحییٰ خان کا اور ان تمام چیزوں کا، کہ جس سے حکومت کو بھی لگا کہ بھائی آپ لوگ بھی اس چیز کو یا اس ماحول کو خراب کر رہے ہیں. بہرحال چلیں یہ سب چیزیں گزر جاتی ہیں. ابھی 28 جنوری میں 2 دن باقی ہیں، جس میں 3 دن، جس میں اب ایک ملاقات عمران خان صاحب کرنا چاہتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کیا تحریری جواب آئے گا. لیکن کیا پارٹی کے اندر علی محمد خان صاحب، اور کیونکہ آپ بھی مصالحت پسند ہیں، یہ سوچ پائی جاتی ہے کہ دس از دی اونلی ونڈو آف اپرچونٹی ایز رانا ثناء اللہ آلسو پٹس اٹ، اور آپ لوگ خود بھی کہہ چکے ہیں کہ بیک ڈور تو کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے، اور تمام تر عرفان صدیقی کہتے ہیں کہ آپ نے اپنی احتجاج بھی، اپنی فائنل کالز بھی، یو ڈن دیٹ، یو کہتے ہیں نا بن دیر ڈن دیٹ. تو ڈو یو ناٹ تھنک کہ اس کو ایک چانس دینا چاہیے؟ آخری کم از کم وہاں تک تو پہنچا دیں جہاں تک کہ آپ کی ڈیڈ لائن تھی 31 جنوری. جو فریق ہیں اس مذاکراتی پروسیس کے، یہ تاثر دینا کہ صرف تحریک انصاف ہی سے گین کرے گی، ٹھیک ہے. ہم اگر یہ کامیاب ہوتے یا ابھی بھی اگر فرض کریں سٹارٹ ہوتے ہیں جسٹ فار دی سیک آف دی آرگومنٹ، صرف بحث کے لیے ہم یہ بات کر رہے ہیں، ادروائز تو مذاکرات ختم ہو چکے ہیں، تو اس سے فائدہ صرف ہمیں نہیں ہے کہ ہمارے لیڈر باہر نکل آئیں گے، اسیلات نکل آئیں گے یا جوڈیشل کمیشن بن جائے گا. اس سے فائدہ سب کو ہے. اس کی وجہ یہ ہے
कि लेजिटिमेसी का बहुत बड़ा इशू है इस हुकूमत का, और एस्टैब्लिशमेंट का इशू ये है मेरे ख्याल में। बतौर पाकिस्तानी मुझे दुख होता है जब मैं ये देखता हूं एज ए पाकिस्तानी के मेरे इदारे और अवाम के बीच में फासला हो। वो बिल्कुल नहीं होना चाहिए। हालात ने ऐसा कर दिया कि फासले हैं, उसको खत्म एक आदमी कर सकता है और उसका नाम है कैदी नंबर 804 इमरान खान साहब। तो इट्स अ विन विन सिचुएशन। अगर मुज़ाकरात के जरिए कोई हल निकलता है तो ये एक तासुर के जनाब इससे सिर्फ इमरान खान या तहरीक इंसाफ को फायदा है, नो वे। ज्यादा इसको देखें, खान साहब ने तो जो तकलीफ से आदमी जेल में बैठा हुआ है और वो अभी तक अपना उसूली मौक़िफ़ उन्होंने नहीं छोड़ा, तो जो तकलीफ सहनी थी वो तो सही। अब तो ज्यादा गेंद मेरे ख्याल में इन मुज़ाकरात से हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट करेगी अगर ये कामयाब होते हैं। एक का लेजिटिमेसी का इशू है, दूसरे का इशू अवाम में एक्सेप्टेबिलिटी का है, डिस्टेंस बिटवीन द डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस एंड द पीपल ऑफ पाकिस्तान। ये कभी भी मुल्क के लिए अच्छा नहीं है। हम सबसे पहले पाकिस्तानी हैं, फिर किसी सियासी जमात से ताल्लुक है। तो ये जो फासले हैं हमने तो इमरान खान साहब ने तो पैदा नहीं किए, जुल्म तो हमारे साथ हुआ है, लीडर को हमारे जेल में डाला, इंतखाबी निशान हमारा छीन लिया, बंदे हमारे शहीद हो गए हैं और मैंडेट भी हमारा चुराया गया। अवाम ने उसका रिएक्शन देखें। द पीपल ऑफ पाकिस्तान they have spoken on the 8th of February last year। 8 फरवरी को पाकिस्तानी कौम बोल गई थी, ठीक है, आपने अवाम की नहीं मानी, आपने अपनी मर्जी बंद कमरों में ठोसी। तो इसलिए मैं ये समझता हूं कि अभी भी अगर हुकूमत होश के नाखून ले और ये उसूली तौर पे मान जाए और जुडिशल कमीशन पे, और उसमें भी आपको एक बात मैं कर दूं, उसमें भी एक बात आपको कर दूं, अगर हम ना भी मांगे जुडिशल कमीशन, तो वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब को खुद ही किसी जुडिशल कमीशन के आगे ये सारा मुद्दा रखना चाहिए 26 नवंबर का। क्योंकि एक साबिक वजीर आजम जो 2 बार का वजीर आला भी रहा है उस सूबे का, अपनी जमात के शायद अभी भी सदर हैं, तो उनके लिए तो आगे पॉलिटिक्स आपने करनी है पाकिस्तान में, सही। आपने अपने हाथों पे जो लहू है उसके दाग धोने होंगे। आप पे जो इल्जाम है उसको आपने क्लियर करना होगा कि आपके नीचे डी चौक पे पाकिस्तानी मारे गए। तो इसलिए आप कैसे कह सकते हैं कि ये सिर्फ हमारा मसला है? असल में तो मसला हुकूमत वक्त का है कि वो एक इंडिपेंडेंट फोरम के सामने जाए और अपने आप को क्लियर करे। ओके, लास्टली आई जस्ट वांट टू आस्क यू वन थिंग। आपने कहा कि एस्टैब्लिशमेंट के लिए भी और हुकूमत के लिए भी ये ज्यादा जरूरी इसलिए है कि एस्टैब्लिशमेंट और अवाम के दरमियान ये फासले आ गए जिसको दूर सिर्फ इमरान खान साहब कर सकते हैं। इसका मतलब तो ये हुआ अली मोहम्मद खान साहब, चलें आप कहते हैं कि उनकी तरफ से स्टार्ट हुआ जो 8 फरवरी को हुआ, जिसके बाद ये फासले बढ़ते चले गए, लेकिन इसमें अमल दखल क्या तहरीक इंसाफ, उसकी जमात, उसके सपोर्टर्स और जो कुछ सोशल मीडिया आपका करता है उसमें कोई अमल दखल नहीं है इन फासलों को बढ़ाने में? न्यूटन्स थर्ड लॉ ऑफ एक्शन, थर्ड लॉ ऑफ मोशन, एक्शन और रिएक्शन इक्वल बट इन ऑपोजिट डायरेक्शन। अगर आप जुल्म करेंगे तो आवाज तो आएगी। अभी आपने जनाब इमरान खान साहब की ट्वीट की बात की। एक आदमी जो मुल्क का साबिक वजीर आजम है, जिसको 5.25 दंडों से जेल में आपने बेगुनाह रखा हुआ है, उसकी वाइफ को भी रखा हुआ है, उसको आपने 10 साल की सजा एक बिल्कुल ही फजूल किस्म के केस में सुना दी, वो ट्वीट भी ना करे। यानी कि आप मुझे गोली मारे लेकिन मैं उफ भी ना करूं। हम आह भी करते हैं तो हो जाते हैं बदनाम, वो कत्ल भी करते हैं तो चर्चा नहीं होता। ये कैसी बात है? बाकी इमरान खान साहब का ये मुल्क है, ये फौज भी हमारी फौज है, ये इदारे भी हमारे इदारे हैं, लेकिन मैं ये समझता हूं कि आगे जाने के लिए सबको थोड़ी थोड़ी स्पेस देनी होगी। ये कहना कि सिर्फ इमरान खान साहब ही स्पेस दें, कितनी स्पेस दें आपको? जेल के अंदर से उस आदमी ने पैगाम बार क्या भिजवाया जो मैंने प्रोग्राम के शुरू में आपके सामने पेश किया कि उन्होंने कहा कि मैं अपने जाती इंतकाम माफ करता हूं। ये कितनी बड़ी बात है। आपने उनकी वाइफ का नाम सरे बाजार जो है लेके आए, अंदरूनी मामलात को जो इद्दत केस में लेके आए। इतनी कोई हया शर्म होनी चाहिए कि मुखालफत में, दुश्मनी तो मैं नहीं लफ्ज कहूंगा, फिर भी कि मुखालफत में भी कोई ग्रेस होनी चाहिए, कोई लिहाज होना चाहिए कि आप लोगों के घरों की खवातीन और वाइफ्स और बेगमात तक तो ना जाएं। सारा कुछ इमरान खान ने बर्दाश्त करके क्या पैगाम दिया कि जाती इंतकाम नहीं लूंगा। और कितनी ग्रेस दे और कितनी स्पेस दिखाए इमरान खान। सही। अली मोहम्मद खान साहब बेहद शुक्रिया, लेकिन आपने जो बात कही कि आप उम्मीद भी हैं कि डेमोक्रेटिक प्रोसेस चलना, मज़ाकरात भी होने चाहिए। अब देखते हैं कि 28 जनवरी से कबल क्या डेवलपमेंट्स होती हैं। हुकूमत पहल करती है, जैसे कि वो कह भी चुके हैं कि बिल्कुल नहीं, वो लौट आओ कहने का नहीं कहेंगे, या फिर इमरान खान साहब अपनी मज़ाकराती कमेटी मिलने के बाद, मुलाकात के बाद कोई एक दूसरा फैसला करके सामने आते हैं। लेट्स टेक अ ब्रेक हियर। जब ब्रेक से वापस आएंगे तो हुकूमत से भी बात करते हैं इस हवाले से कि क्या वो ये फैसिलिटेट करेंगे इस मुलाकात को, और क्या वो हुकूमत होते हुए कोई और एक कदम उठाएंगे ताकि ये मज़ाकरात दोबारा से बहाल हो जाए।
वेलकम बैक इन फोकस है बैरिस्टर अकील मलिक साहब, मुशीर बराए कानून और इंसाफ। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। बैरिस्टर साहब, कुछ उम्मीद की किरण सी लगती है कि शायद ये मज़ाकरात हो सकता है कि बहाल हो जाएं, क्योंकि इमरान खान साहब ने 28 फरवरी से कबल अपनी मज़ाकराती टीम से एक मीटिंग कहा है। तो मैं तो ये जानना चाहती हूँ कि गवर्नमेंट इस मीटिंग को फैसिलिटेट करेगी, क्योंकि आखिरी नशिस्तों में भी यही कहा गया था कि इमरान खान साहब से मुलाकात करवाई जाए, जिसकी कमिटमेंट हुकूमत ने की थी, मज़ाकराती कमेटी ने। बिस्मिल्लाह नादिया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। बिल्कुल, देखिए, उम्मीद की किरण और उम्मीद कायम रहनी चाहिए। मैंने पहले भी कल भी कई प्रोग्राम्स में जिक्र किया, और बरमला हमारी जो हुकूमत की कमेटी है उसके स्पोक्स पर्सन ने भी कहा कि इस तरह नहीं होते मुज़ाकरात, और जिस तरह आप करना चाह रहे हैं, अगर मगर ये तमाम तर मामलात को रद्द करके पीछे छोड़ के आप एक पॉजिटिव सोच के साथ आगे बढ़ना है, तमाम तर मामलात का हल अगर आप चाहते हैं तो उस मज़ाकराती कमेटी से ही निकलेगा। और ये मज़ाकराती कमेटीज अगर बैठेंगी तो तमाम तर सियासी मसाइल का हल तलाश कर सकती हैं। अब ये नई मंतक है कि पहले इन्होंने कल कह दिया कि हम बिल्कुल नहीं बैठेंगे और हम किसी भी किस्म के मज़ाकरात का हिस्सा नहीं बनेंगे, और यू टर्न ले लिया गया। लेकिन अब इन्होंने ये किया कि ये चाहते हैं कि एक आखिरी मुलाकात भी हो जाए उनसे। मैं नहीं समझता कि मुलाकात की कोई जरूरत है वैसे, क्योंकि मुलाकात में जो टीम इनके लोग हैं, जो मज़ाकराती कमेटी है अपोजिशन की, उसके कई मेंबरान तो आज ही मिल के आए और गाय बगाए वो मिलते ही रहते हैं, उससे तो कोई ऐसी बात नहीं है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अब इनकी ये फरमाइश है तो ऐन मुमकिन है ये कल मुलाकात करा दी जाएगी, और अगर कल नहीं हो तो डेफिनेटली 28 से पहले परसों ये मुलाकात हो जाएगी, क्योंकि ये आज ही फरमाइश आई है। तो शायद इसको 24 घंटे से कम पे वक्त पे जो है पूरा करना शायद थोड़ा मुश्किल हो जाए, लेकिन हमारी कोशिश है कि हम कल करा दें इस मुलाकात को। इफ नॉट देन बाय मंडे जो है एक्सपेक्टेडली ये मुलाकात भी हो जाएगी, लेकिन इसकी जरूरत कोई नहीं है। मैं नहीं समझता कि इसकी कोई जरूरत है। तमाम तर रिटन डिमांड्स देने के बाद अब तो इनका सुनने का वक्त है। अब ये सुने के आगे से जवाब इनको क्या मिलता है हुकूमत की जो कमेटी है उसके हवाले से। अच्छा, तो अब क्योंकि आप कहते हैं कि इनके सुनने का वक्त है, तो आज क्योंकि 25 है और जाहिर है अब 2 डेज के बाद ये 28 भी आ जाएगी, तो क्या हुकूमत ने और जितने भी लोग इस हुकूमत की मज़ाकराती कमेटी में शामिल हैं, जाहिर एक सब कमेटी भी तश्कील दी गई थी प्राइम मिनिस्टर की जानिब से, तो क्या सारा जवाब जो है वो अब है हुकूमती मज़ाकराती टीम के पास? लाइक दे रीच द कंसेंसस, दे आर रेडी विद दिस ड्राफ्ट ऑल्सो? जरूर बता सकता हूँ कि आई थिंक के ओवरऑल एक ब्रॉडर कंसेंसस विद इन जो सब कमेटी की डिलिबरेशंस थी या पॉइंट बाय पॉइंट इनकी तमाम तर चीज़ों को देखा गया, तो उस पर खासा तो हमने कंसेंसस रीच कर लिया है। कुछ हम अवेटेड थे, रिप्लाईज जो आने थे, हमारे इत्तेहादी जो हैं, जो साथ जमाते हैं, उन्होंने अपनी लीडरशिप से कंसल्ट करना था, उन्होंने एक अपना लीगल व्यू भी फॉर्म करना था, और उसके बाद फिर फाइनली हमें देना था। और हम चाहते थे कि यूनानिमसली या एक कलेक्टिवली जो हुकूमत की कमेटी है वो एक सिंक्रोनाइज्ड रिस्पॉन्स दे, ना कि उस कमेटी के कुछ अरकान जो मुख्तलिफ हुकूमत के इत्तेहादी तो जरूर हैं लेकिन मुख्तलिफ सियासी जमातों से ताल्लुक रखते हैं, तो वो अपना रिस्पॉन्स दें। तो हम चाहते हैं कि एक यूनानिमस तरीके से जो है तमाम तर मामला जो है इनके सामने रखा जाए। तो इसी हवाले से कुछ उसकी नोक पलक जो है वो दुरुस्त करने की जरूरत है, बट ओवरऑल जो है वो मामला काफी देखा जा रहा है और उस पे व्यू इन प्रिंसिपल जो है वो फॉर्म कर लिया गया। अच्छा, अब क्योंकि हुकूमत के पास ज्यादा मौका होता है टू गिव, जाहिर है क्योंकि आप हुकूमत है, उन्होंने एक मुतालबे रखे हैं अपने, और वो कहते हैं कि आज भी इमरान खान साहब ने यही कहा कि मज़ाकराती टीम से एक तो मुलाकात करा दी जाए, ताहम जुडिशल कमीशन की तश्कील के हवाले से, यानी इस मुतालबे से वो पीछे नहीं हटेंगे। मैं सिर्फ ये जानना चाहती हूँ, मुझे नहीं पता कि हुकूमत क्या तहरीरी जवाब देती है, आप लोग क्या ब्रॉडर कंसेंसस मज़ाकराती टीम ने रीच किया है इस पर तमाम इत्तेहादियों के साथ, लेकिन एक जुडिशल कमीशन की तश्कील आप नहीं समझते कि ये तो ज़्यादा अच्छी बात है, क्योंकि एक 9 मई पे मांगा गया, एक 26 नवंबर और 26 नवंबर पर पीटीआई ब्लेम करती है हुकूमत को, वो कहते हैं जी लहू आपके हाथों पर है, और 9 मई के हवाले से वो हमेशा कहते हैं ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है। तो अच्छी बात है एक कमीशन भी तश्कील दे दिया जाए। देखिए, आप कहने को तो ये बात बहुत अच्छी है, लेकिन जब चीजें बहुत ब्लैक एंड व्हाइट होती हैं, बिलखुसूस अगर पहली डिमांड जो पहली ख्वाहिश जो 9 मई के हवाले से है, तो उसमें एमेचर वीडियोस भी मौजूद हैं जो इनके अपने लोगों की बनाई भी हैं। इसी तरह सीसीटीवी भी मौजूद है जो मंजर आम पे आ चुका है, उनके केसेस भी चल रहे हैं, मिलिट्री कोर्ट से लोगों को सजाएं भी हुई हैं।
انہوں نے اعتراف بھی کیا اور کہیں یہ ڈینائی تو نہیں کیا کسی نے کہ یا صحت جرم سے انکار تو نہیں کیا ایز سچ کہ ہم وہاں پہ نہیں تھے یا ہماری پریزنس نہیں تھی یا ہم لوگ نہیں لے کے گئے ہوئے تھے. احتجاج تو کیا اور احتجاج آگے کس طرح بڑھ کے انتشار میں تبدیل ہوا یہ ان کا ڈیفینس ضرور ہو سکتا ہے کہ whether they had an active role to play or not یہ دیکھنے کی ضرورت ہے. لیکن وہ ٹرائل کی پروسیڈنگز میں تمام تر معاملہ فزل آؤٹ ہوگا. پریزنس تو اسٹیبلش ہو رہی ہے پریما فیشائی آبادی نظر میں تو ان کا وہاں پہ موجود ہونا وہ پایا جاتا ہے تمام تر معاملے میں. یہاں پہ علی امین گنڈا پور صاحب جو ایک صوبے کے سی ایم ہیں اسی پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں تو انہوں نے بھی اون کیا تمام تر ان لوگوں کو جو 200 سے زائد مقامات پہ اس دن اور اس افسوسناک واقعے پہ موجود تھے اور اس میں اپنا کار خیر انہوں نے ڈالا یا اپنا حصہ لیا. تو یہ تمام تر چیزیں تو موجود ہیں تو اس میں تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی اتنی کلیئرٹی کی ضرورت ہے تمام تر معاملے پہ. لیکن ہاں یہ بالکل آپ اور اس کے ساتھ ڈٹائی کی جو ہے وہ انتہا دیکھیں کہ ابھی بھی اس کو فالس فلیگ کہا جا رہا ہے اور بالکل کسی قسم کی انٹروسپیکشن نہیں ہے, کسی قسم کی ندامت یا شرمندگی جو ہے کسی حوالے سے ہی نہیں ہے. لیکن یہ بات ضرور کہوں کہ یہ آپ کے پروگرام سے میں بالکل قطعاً یہ نہیں کنفرم اور ڈینائی نہیں کروں گا کہ حکومت نے کیا مائنڈ بنایا ہے کہ ویدر 9th میں کمیشن دے گی یا نہیں دے گی. وہ حکومتی جو کمیٹی ہے اس کے جو اسپوکس پرسن ہے اور وہ اس کے جو اراکین ہے وہ ان تک معاملہ جو ہے وہ ان کیمرہ ہے اور وہ وہاں پہ ہو تو زیادہ بہتر بات ہے. اور 2 دن رہ گئے ہیں تو زیادہ ایک بہتر طریقے سے صورتحال وہاں پہ تمام طور اوپن اپ کی جائے گی ود کنوکشن اور ود سبسٹانشیٹنگ فیکٹس اینڈ ایویڈنس. تو یہاں پہ دوسری جو بات ہے 26 کی اس پہ میں یہ ضرور عرض کر دوں کہ بالکل آپ نے درست کہا کہ الزام تو حکومت پہ لگتا ہے اور حکومت پہ الزام لگایا جاتا ہے کہ شاید خون جو ہے وہ حکومت کے ہاتھوں پہ ہیں. تو اس میں بھی کافی کلیئرٹی ہے, اس میں بھی ایمیچر ویڈیوز ہیں لیکن یہ اپنی ہی کلیئرٹی نہیں رکھتے ان تمام تر معاملات پہ کیونکہ ہمیں کہا گیا کمیشن آف انکوائری ایکٹ 2017 کے تحت آپ بنا دیں لیکن ساتھ ساتھ جوڈیشل کمیشن کی بھی ڈیمانڈ کی جاتی ہے. تو انکوائری کمیشن اور جوڈیشل کمیشن میں ڈفرینشیٹ کرنا بہت ضروری ہے کیونکہ جج صاحبان کا بولا جا رہا ہے کہ چیف جسٹس صاحب ہوں یا 3 سینئر موسٹ ججز جو سپریم کورٹ کے ہیں وہ ہوں. تو پھر اس طرح تو وہ تو جوڈیشل کمیشن کے ایمبٹ یا پیرامیٹرز میں چلا جاتا ہے تمام تر معاملہ. یہ زیادہ بہتر جو ایک انکوائری کمیشن کی بات ہے وہ فیڈرل حکومت کے کا پریروگیٹو ہے اور اس کے ٹی او آر سیٹ کرنا بھی فیڈرل حکومت کا ہی استحقاق ہے. تو اب دیکھیں وہاں پہ جب رسپانس فائنلی جو ایک فائنل شیپ دی جاتی ہے اس رسپانس کو یا جو ایک ڈیسیژن لیا گیا ہے وہ کمیٹی میں کیسے انفولڈ ہوتا ہے اور وہ کیا تمام تر معاملات ہیں وہ آپ کے سامنے آ جائیں گے. اوکے تو اس کا مطلب یہ ہوا ایک چیز بیرسٹر صاحب جی ایک چیز اسیران کے حوالے سے آپ اور یہ قوم کو بھی بالکل میں بتاتا چلوں عوام کو بھی پتا ہونا چاہیے کہ آج دن تک کوئی لسٹ نہیں آئی جو دوسری ان کی ڈیمانڈ ہے جس پہ ایون کہ کہا گیا کہ ہم وہ لوگ نشاندہی کریں گے ان لوگوں کی اور ہم ان کا بتائیں گے اور آئیڈینٹیفائی کریں گے جو لوگ ہیں. لیکن باوجود اس کے کہ یہ بھی خود ہی ایزیوم کر لیا کہ ہم بتائیں گے تو وہ ہم بتانے میں سے بھی آگے بات نہیں بڑھی اور کوئی لسٹ سامنے نہیں آئی. اوکے تو بیرسٹر صاحب دیکھیں جوڈیشل کمیشن ظاہر ہے اس کی تشکیل میں پرابلم ہو سکتی ہے بیکاز اس میں سینئر موسٹ جج صاحبان کا ذکر ہے, اس میں وہ اپنی بھی ایک وش لسٹ انہوں نے دی ہے, آپ لوگوں کی بھی یقیناً ہوگی حکومت کی سائڈ کی. لیکن انکوائری کمیشن کے تحت اگر انکوائری کمیشن ایکٹ کے تحت جو کہ پریروگیٹو ہے فیڈرل گورنمنٹ کا اس میں کم از کم آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت کو پھر کوئی پرابلم نہیں ہوگی کیونکہ ٹی او آرز بھی حکومت ہی سیٹ کرے گی اور کمیشن بھی. دیکھیں کچھ حد تک میں اتفاق کرتا ہوں آپ کی اس بات سے کہ بالکل لیگلی سپیکنگ یا اسٹرکٹلی لیگل ایک اس کی پوزیشن تو یہ ہے کہ کوئی امر مانے نہیں ہے لیکن ایک کنسیڈریشن یہ بھی ہے کہ جو کیسز آلریڈی چل رہے ہیں ATC کورٹس میں یا جو ان کے ٹی او آرز میں جو ڈیمانڈز ہیں اس میں تو کئی پاسٹ اینڈ کلوز ٹرانزیکشن جن پہ رولنگز بھی آ چکی اور جن کے اوپر ایک کاگنیزنس بھی لے لی گئی تمام تر معاملے پہ. تو لیکن اٹس یٹ ٹو بی سین. آئی وڈنٹ وانٹ ٹو ڈیلو ٹو مچ انٹو اٹ بیکاز 2 دن ہیں اور میں چاہتا ہوں کہ یہ کمیٹی کے اراکین آپس میں جب بیٹھے ہیں اف PTI کی جو کمیٹی ہے وہ اگر بیٹھنا چاہے گی یا بیٹھے گی تو پھر دیکھا جائے گا. نہیں تو آئی تھنک اگر نہیں بیٹھیں گے تو پھر حکومتی کمیٹی تو بیٹھے گی لیکن وہ مذاکرات والا معاملہ نہیں چلتی. بہت بہت شکریہ بیرسٹر عقیل ملک صاحب پروگرام میں حصہ لینے کے لیے. یہاں پر ایک لیتے ہیں, جب بریک سے واپس حاضر ہوں گے تو انہی معاملات پر سیاسی تجزیہ لیتے ہیں.
वेलकम बैक। सियासी मंजरनामे पर बात एक ही हो रही है, वो है मज़ाकरात की, और इसी हवाले से बहुत सारे मामलात हैं जो इससे जुड़े हुए हैं। कहते हैं कि अगर सियासी इस्तेहकाम नहीं आएगा तो फिर मुआशी इस्तेहकाम नहीं आएगा। इन तमाम उमूर पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं साबिक गवर्नर सिंध, सीनियर सियासतदान मोहम्मद जुबैर साहब। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। जुबैर साहब, क्या समझते हैं इस मज़ाकरात के हवाले से? क्या इमरान खान साहब ने ये जो ऐलान किया कि वो मज़ाकरात ख़त्म कर रहे हैं, ये उनका एक दुरुस्त फैसला था, या फिर आप समझते हैं ये टाइमिंग गलत थी इस वक्त इनकी? नहीं, मेरा ख्याल है दुरुस्त फैसला था, क्योंकि बड़ा सिंपल सा मेरा ख्याल है जो पीटीआई की डिमांड्स, एक तो पहली चीज़ कि इमरान खान जो उनका जो नेचर है उसके अगेंस्ट जाके मुज़ाकरात कर रहे थे, क्योंकि आज तक तो उन्होंने मुज़ाकरात के लिए कभी भी हाँ नहीं की थी। नॉट जस्ट अभी जब से वो अपोजिशन में आए हैं, बट जब प्राइम मिनिस्टर भी थे तो आपको पता है कि उनका एक मौक़िफ़ रहा है कि जी मैं इनके साथ बात नहीं करूँगा, ये चोर हैं, ये जो भी हैं। सो अगेंस्ट हिज नेचर और जो उनकी पॉलिटिक्स का तरीका रहा है, फाइनली वो बैठने के लिए तैयार हो गए। उसके जो भी वो बैकग्राउंड, अब दैट इज़ नॉट एन इशू। सो बड़े सिंपल से दो मुतालबात थे। मैं तो थोड़ा सा हैरान था कि इसमें फरवरी 2024 के इलेक्शन की डिमांड उसकी अकाउंटेबिलिटी के हवाले से नहीं की गई, और बहुत सी दूसरी चीज़ें। सो उसमें तो कोई क्या नेगोशिएशंस होनी है कि नवंबर की इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, जुडिशल कमीशन बनना चाहिए। उसमें ये तो नहीं डिमांड किया जा रहा कि जी आप कन्विक्ट करते हैं कुछ हुकूमती ओहदेदारों को कि जी गोली चली या नहीं चली, या May 9 तो हुकूमत का सबसे ज़्यादा फेवरेट सब्जेक्ट रहा है। लेकिन मैं उस वक्त भी कहता था कि वो पॉलिटिक्स के लिए इस्तेमाल करते थे, और उस पर जुडिशल कमीशन क्यों नहीं बनना चाहिए। एक जो PMLN की तरफ से या हुकूमत के दूसरे एलाइज की तरफ से एक वापस काउंटर प्रपोजल आया कि जी फिर आप 2014 के भी धरने का बनाना पड़ेगा। तो मैं तो कहता हूँ बना लें, और 3 अलग अलग कमीशन बना लें। सही। अगर हुकूमत चाहती है कि जी 2014 की भी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए तो कर लें उसकी इन्वेस्टिगेशन। इन्वेस्टिगेशन ना करना तो एडमिट करना है कि जी हमें कुछ छिपाना है। ओके, बट जुबैर साहब एक कथा कलामी के लिए माफी चाहूंगी। जैसे आप कह रहे हैं ना कि इमरान खान साहब ने सही किया, निकल के कोई गलती नहीं है, क्योंकि एक सिंपल डिमांड्स थी उनकी, बट वो डिमांड्स मीट करने का जो एक ऑफिशियल जवाब आना है उसकी तारीख तो 28 जनवरी तय की गई थी। इरफान सिद्दीकी साहब कहते हैं तो कहीं भी नहीं तय था ना कि आप चौथी नशिस्त से पहले ऐलान करेंगे। अगर ऐसा होता तो एलामिये में ये बात शामिल होती। सो दैट्स व्हाई आई एम आस्किंग कि इजंट इट टू सून? ही कुड हैव वेटेड टिल 28 और 31 जनवरी आल्सो। ये इनकी डेडलाइन थी। देखिए ना, हुकूमत की अगर नीयत है तो बगैर बातचीत किए भी अनाउंस कर सकते हैं कि जी ठीक है हम तैयार हैं बनाने के लिए, लेट्स सिट डाउन टू डिस्कस द TORs, उसको कैसे कमीशन बनेगा एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। सो अगर आपका उस चीज पर एग्रीमेंट ही नहीं है, जो दो बड़ी बेसिक चीजें हैं, तो देखिए एक पॉलिटिकल पार्टी के लिए, देखिए पीटीआई के लिए इस वक्त जो मुश्किल है, पीटीआई को कुछ उम्मीद नहीं है कि स्ट्रीट एजिटेशन से वो कुछ कर सकेंगे। 26 नवंबर के बाद ये तो बड़ा हुकूमत ने क्लियरली वाज़ेह पैगाम पहुंचा दिया कि हम किसी हद तक जा सकते हैं। जुडिशरी से कोई वो इंसाफ की तवक्को नहीं कर सकते, पार्लियामेंट वैसे ही ख़त्म है, इलेक्शन कमीशन एस्टेब्लिशमेंट उनके खिलाफ है। तो उनके पास एक ही स्ट्रेंथ है और वो उसका वोटर है, वो उसका सपोर्टर है जो लाखों करोड़ों की तादाद में, और वो इस सॉफ्ट इमेज से कोई इतना मुतासर नहीं हुआ था। तो अगर ये अननेसेसरी जितने देर तक चलते हैं तो उतना पीटीआई की सपोर्ट लूज करना शुरू कर देती है, एंड दैट इज समथिंग दैट इमरान खान हैज टू एंश्योर कि जी उसके जो सपोर्टर है वो तो नहीं अलग हो जाएंगे, वो भी दूर हो जाएंगे, तो फिर इमरान खान के पास बचेगा क्या? बड़ा क्लियर है, हुकूमत अगर सीरियस है, और सीरियस होना चाहिए, ये तो बड़ी इंपॉर्टेंट डिमांड है। एज ए न्यूट्रल पर्सन आई वुड से कि हाँ बिल्कुल 26 नवंबर को की इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। पीटीआई इल्जाम लगाती है जो कि जिसमें बहुत सा वजन भी है कि लाइटें बंद करके गोलियां चलाई गई, उसके पीछे कौन था, किसने चलाई गई, सही, कितने शहीद हुए, क्या हुआ क्या नहीं। ठीक है, तो ये कमीशन तो बनना चाहिए, बिल्कुल ये हुकूमत के लिए भी आपने जैसे कहा कि इंपॉर्टेंट है। लेकिन जब आप ये कहते हैं कि देखिए उनको तवक्को नहीं है, एहतजाज करके भी देख लिया, उनको मैसेज भी दे दिया गया 26 नवंबर को कि व्हाट एक्सटेंट द गवर्नमेंट कैन गो टू, और उन्होंने ये भी देख लिया कि जुडिशरी जो है उनसे भी उनको तवक्को नहीं है, तो फिर आप नहीं समझते कि दिस इज द ओनली विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी जो तहरीक इंसाफ के पास मौजूद है, वो है ये सियासी मज़ाकरात, क्योंकि वो खुद कह चुके हैं कि बैकडोर कोई मज़ाकरात नहीं हो रहे।
دیکھیں نا، سیاسی مذاکرات کی ایک نوعیت ہونی چاہیے، اس میں ایک سیریسنس نظر آنی چاہیے. کیا ہمیں سیاسی مذاکرات کے نام پر ہمیں بیوقوف تو نہیں بنایا جا رہا، ایک ان نیسیسری طویل تو نہیں کیے جا رہے؟ اگر یہ ہونا ہے تو یہ تو 1 جنوری کو بھی کر سکتے تھے، 15 جنوری کو بھی اعلان کر سکتے تھے عرفان قریشی صاحب. تو بات یہ ہے کہ جو ہاکس ہیں، جس میں بڑے سینئر لیڈرشپ ہے، مریم نواز ہیں، جس میں خواجہ آصف ہیں، انہوں نے بڑا کلیئرلی کہہ دیا کہ ہم کس چیز کے لیے بات چیت کر رہے ہیں. خود شہباز شریف صاحب کوئی اتنا انٹرسٹڈ نہیں ہے اس بات چیت میں. تو بات چیت میں جب انٹرسٹ ہی نہ ہو تو پھر بات چیت ہو کس چیز کے لیے؟ یہ 2 سمپل سی ڈیمانڈز ہیں، ہاں یا نہیں میں آپ نے جواب دینا ہے. آپ کے پاس اتنا ٹائم بھی ہے، اب اس پر نیگوسیشنز کیا ہونی ہے؟ مجھے تو بالکل سمجھ سے باہر ہے کہ کیا نیگوسیشنز کرنا چاہتی ہے حکومت کہ جی آئیں بیٹھے ہم آپ کی 2 ڈیمانڈز پر بات چیت کرتے ہیں. ٹھیک ہے. تو لیکن پھر جب آپ کیونکہ سسٹم کو بھی سمجھتے ہیں، جب یہ کہتے ہیں کہ بیک ڈور مذاکرات نہیں ہو رہے، یو ایکچولی بلیو کہ کسی قسم کے کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے؟ بیکاز آپ ہی نے کئی بار ہمارے پروگرام میں بھی کہا کہ ہر وقت کچھ نہ کچھ بات چیت کا دروازہ کھلا رہتا ہے، انگیجمنٹ رہتی ہے. جی وہ اب بھی ہوگی، کچھ نہ کچھ تو ہوگا، لیکن جو اس کو جنگ کہنا چاہیے یا رائیولری کہنی چاہیے، اس کی نوعیت اتنی، اس میں اتنی شدت ہے. ایک طرف سب سے پاپولر لیڈر ہیں، دوسری طرف سے سب سے پاورفل لیڈر ہیں. تو ایک پاور کی اور پاپولزم کی آپس میں جو جنگ ہے، اس کی شدت اتنی زیادہ ہے کہ اس میں کوئی سپیس عمران خان کو ملنا، مجھے تو نہیں لگتا کہ اس میں کوئی پاسبلٹی ہے. چاہے وہ جتنی بھی بات چیت ہو جائے، بیک ڈور ہو جائے یا سب کے سامنے ہو جائے. اور پی ایم ایل این جو بات چیت کر رہی ہے یا ان کے اتحادی جو بات چیت کر رہے ہیں، تو ان کے پاس کچھ دینے کے لیے ہے بھی نہیں عمران خان کو. آئی مین ان دا فرسٹ پلیس پی ٹی آئی کو یہ سمجھنا چاہیے تھا کہ یہ صرف سب کو دکھانے کے لیے ہو رہے ہیں، دونوں سائڈ دکھانے کے لیے کر رہی تھی. عمران خان کو یہ دکھانا تھا کہ جی ٹھیک ہے میں بیٹھنے کے لیے یہ بھی آزمانے کے لیے تیار ہوں، حکومت کو بھی یہ شو کرانا تھا، واشنگٹن کو بھی شو کرانا تھا، سب کو کہ دیکھیں وہ تو ہم بات چیت کر رہے ہیں. آپ کس چیز کی دباؤ کی بات کر رہے ہیں کہ عمران خان کو چھوڑ دیں یا کچھ کرتے ہیں یا یہاں پاکستان میں ڈیموکریسی سروائیو نہیں کر سکے گی؟ وی آر انگیجڈ with the main political opponent PTI. تو یہ حکومت کے لیے بھی ایک اچھا طریقہ تھا ایک سائڈ ٹریک کرنے کا، جو پریشر وہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں واشنگٹن سے. سو حکومت کے لیے بھی اور اپوزیشن کو بھی یہ شو کرانا تھا کہ ٹھیک ہے یہ بھی ہم کرنے کے لیے تیار ہیں. اچھا تو زبیر صاحب، کیونکہ واشنگٹن کا آپ نے ذکر کیا ہے اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کے جو عہدیدار ہیں ان کی جانب سے ایکس پہ لکھا جاتا ہے فری عمران خان، ادھر ملاقات ہوتی ہے محسن نقوی صاحب سے اور پھر کچھ ہی دیر کے بعد یہ بھی آ جاتا ہے. اور پھر آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ دیگر کانگریس مین نے بھی اس قسم کی سگنیچر کر کے پہلے بھی یہ چیز بائیڈن ایڈمنسٹریشن میں بھیجی تھی. آپ سمجھتے ہیں that if activated can be a pressure on this government? Yes, it can be a pressure and there should be some pressure. دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ پاکستان کی جو حکومت کے عہدیدار ہیں وہ بھی ایک منطق سمجھ سے باہر ہے کہ جن کا کام ہے فارن پالیسی رن کرنا، وہ اکنامک میٹنگز کو چیئر کرتے ہیں اسحاق ڈار صاحب، اور جن کا کام ہے انٹیریئر کو مینیج کرنا وہ فارن پالیسی انیشیٹوز لینے واشنگٹن پہنچ جاتے ہیں محسن نقوی صاحب. تو وہی تو صحیح بتائیں گے نا تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کے بارے میں. یہ بھی تو سمجھے نا زبیر صاحب، اس کے پیچھے میسیجنگ تو سمجھ لیں کہ وہی تو بتائیں گے کہ کیا ہو رہا ہے. وہ بتائیں گے نا، لیکن وہ ظاہر سی بات ہے ڈپلومیسی ایک اپنا طریقہ کار ہوتا ہے. بہرحال وہ بیک فائر کیا برے طریقے سے. وہ جو بھی اٹیمپٹ کرنے کی کوشش کی گئی تھی، اور میں یہ کہتا ہوں کہ کوشش تو حکومت کو کرنی چاہیے اپنے موقف دینے کی کنسسٹنٹلی، ان کے ایمبیسڈر کے تھرو، ہمارے فارن منسٹر ہیں، دوسرے ڈپلومیٹس ہیں، ان کے تھرو حکومت کو اپنی طرف سے کوشش کرنی چاہیے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پریشر میں پاکستان کے عوام کا مفاد ہے. یہ جو کہتے ہیں نا کہ جی آپ فارن کنٹری سے کیوں توقع رکھتے ہیں کہ جی وہ پریشر ڈالے، یہ پاکستان کے انٹرنل افیئرز یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ پاکستان کے 25 کروڑ عوام کو انصاف ملے. اور اگر حکومت وقت اور رولنگ لیڈ جو ہے وہ انصاف دینے سے قاصر ہے، ریفیوز کرتی ہے، ہٹ دھرمی سے ڈرا کے دھمکا کے پکڑ تکڑ کر کے،
تو پھر یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں کہ جی اچھا جی ہم پھر اگلے 5 سال اور انتظار کریں گے کچھ ہونے کا انٹرنلی اور جس کے نتیجے میں کچھ چینج نظر آئے. سو آئی تھنک اگر اس واشنگٹن کا ڈر خوف ہے, ڈر خوف از اے اسٹرانگ ورڈ, لیکن اگر کوئی یہ سمجھتے ہیں کہ واشنگٹن دباؤ ڈالے گا آنے والے دنوں میں, ہفتوں میں, مہینوں میں, تو پہلے انٹرنلی خود ایک ایسے انیشیٹوز لے لیں which can lead to the revival of the democratic process, چاہے وہ ارلی الیکشنز ہیں, چاہے وہ عمران خان کی رہائی ہے, یا پی ٹی آئی کے ساتھ جو زیادتیاں کی ہیں اس کا ازالہ ہے, یا جوڈیشری کو تھوڑا بہت آزادی دینے کا ہے, یا میڈیا کو آزادی دینے کا ہے, تو خود کر لیں بجائے کہ پریشر باہر سے آئے. زبیر صاحب یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ویلکم بیک. ان فوکس ہیں سابق گورنر سندھ سینئر سیاستدان محمد زبیر صاحب. زبیر صاحب, گزشتہ روز ایک پریس کانفرنس ہوئی اور اس ہفتے ہم نے دیکھا رواں ہفتے بڑا ذکر رہا نیب کی اس پریس ریلیز کا. خواجہ آصف صاحب نے جو الفاظ یوز کیے ان کا یہ کہنا تھا کہ 25 سال بعد پراپرٹی ٹائکون ملک ریاض پر ریاست نے ہاتھ ڈال دیا اور کوئی اس خوش فہمی میں نہ رہے کہ حالات بدلنے پر ریلیف ملے گا, کیونکہ آپ یہ جانتے ہیں کہ ملک ریاض صاحب کے حوالے سے کہ کوئی نہیں, سارے صحافیوں نے بھی اس کے اوپر سارے وہ رپورٹس بھی ہوئے, فیکٹس, کہ کیا جرنیل, کیا جج, کیا صحافی, کیا سیاستدان, کیا بیوروکریٹ, سب اس حمام میں ایک تھے. تو کیا سب نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اب اٹس ٹائم کہ ہم ملک ریاض کو اب دور کریں اس سب چیزوں سے؟ پہلی بات تو یہ میں نہیں سمجھتا کہ اس میں حکومت, یہ جو سولین حکومت ہے, اس کا اتنا فیصلے میں شامل ہے. نیب کے حوالے سے اٹ ہیز بیکم ایون مور کوشچنیبل کہ ان کی کریڈیبلٹی کیا ہے. نیب اپنے نوٹیفیکیشن میں کہہ رہا ہے کہ یہ زمینوں پر قبضہ کرتے رہے. کس وقت قبضہ کرتے رہے وہ؟ نیب اس وقت کیا سو رہا تھا, یا جنرل مشرف نے ان کو روکا ہوا تھا کہ آپ ہاتھ نہ ڈالیں ملک ریاض پر, یا زرداری صاحب نے, یا نواز شریف صاحب نے, یا عمران خان صاحب نے؟ کس نے منع کیا ہوا تھا ان کو؟ کہ پوری دنیا کو پتا تھا, سب کے سامنے وہ زمینیں بھی تھیں, اس پر پروجیکٹس بھی لگ رہے تھے, اور اس میں لوگ رہائش بھی حاصل کر رہے تھے, اور مفت کے پلاٹس بھی لے رہے تھے, اور مفت کے گھر بھی لے رہے تھے. Everyone was a willing partner in this whole thing. So that is why پاکستان کا جوڈیشل سسٹم ہے نا, اس کی کریڈیبلٹی زیرو ہے, اور زیرو سے بھی نیچے ہے. کہ یہ وہی ملک ریاض ہیں جن کا جہاز سارے کے سارے لے کے استعمال کرتے رہے ہیں, ان سے پیسے لے کے کیمپین چلاتے رہے ہیں, اور ان سے فائدے حاصل کرتے رہے ہیں, پولیٹیکل اور نان پولیٹیکل فائدے. آج آپ ایک کوشچن کر رہے ہیں کہ جی ملک ریاض کی کیسے اتنے بڑے پروجیکٹس کیسے بنا کے چلا گیا؟ مطلب وہ دنیا میں کوئی پوچھے کہ بھائی وہ جو پنڈی میں یا اسلام آباد میں بحریہ ہے, یا کراچی میں ہے, یا لاہور میں ہے, تو وہ کیسے بن گئے تھے, وہ کیسے اپروول ہو گئے تھے, ان کو کیسے سب نے سپورٹ کیا تھا, ان کے نیچے ان کی آرگنائزیشن میں اتنے بڑے بڑے عہدے رکھنے والے ریٹائرڈ لوگ کیسے کام کر رہے تھے اور سپورٹ کر رے تھے. کسی کو نہیں کوئی ہوش تھا, اور سڈنلی سب نے ایوری ون از ناؤ اویک. اور سب سے مذکر خیز بات یہ ہے کہ بھائی وہ دبئی میں کر رہے ہیں, آپ کو 190 ملین پاؤنڈ کے کیس میں آپ بالکل کہہ سکتے ہیں کہ جی وہ ان کے خلاف کیس ہے اور ان کو ہمیں واپس لانے پاکستان. بٹ ٹو سجیسٹ اینڈ ٹو ٹیل پاکستانی کہ جی جس نے وہاں اس پروجیکٹ میں انویسٹ کیا اس پر منی لانڈرنگ کا کیس کا, بھائی منی لانڈرنگ اگر کوئی کرتا ہے چاہے وہ دوسرے کسی پروجیکٹ میں کرے یا ملک ریاض کے, منی لانڈرنگ از منی لانڈرنگ, اس پر تو آپ کو ویسے ہی کیس بنانا ہے. اور بائی دا وے نیب کو بنانا بھی نہیں ہے اس پر. سو نیب کو یہ تھریٹ کرنا کہ پاکستانی ایک میرا لیگل پیسہ دبئی میں ہے, میں لگانا چاہتا ہوں وہاں ملک ریاض کے پروجیکٹ میں, میرے اوپر کیوں منی لانڈرنگ کا کیس بنے گا بھائی؟ کس سلسلے میں سڈنلی ہوا کیا ہے کہ جو 25 سال بعد ریاست نے ہاتھ ڈالا ہے بقول خواجہ آصف کی, کیا ہے یہ سڈن؟ صرف ایک مقصد ہے, باٹم لائن وہی ہے کہ ہماری جو نظام ہے اس میں اگر جو پاپولسٹ لیڈر ہوتا ہے اس کے خلاف آپ ہر حد تک جانے کے لیے تیار ہوتے ہیں, اور وہ عمران خان کے خلاف گواہی دینے کے حوالے سے ہے. اور ظاہر سی بات ہے انہوں نے گواہی نہیں دی ہے, اور اس کی پاداش پہ اب اٹ ہیز بین ڈیسائیڈڈ کہ وی ول گو آفٹر ہم. بٹ دا فیکٹ آف دا میٹر از کہ اگر وہ گواہی دے دیتے ہیں تو پھر سب ٹھیک ہو جائے گا. اور یہی ملک ریاض تھے, وہ ECL سے نام ان کا ہٹایا تھا, جہاں تک میری معلومات ہیں 2022 میں ان کا نام ہٹایا گیا تھا. وہ باہر گئے کیسے تھے؟ اگر انہوں نے اتنا سب کچھ کیا تھا تو نیب سو کیوں نہیں تھی؟ تو پہلے تو اپنے آپ جواب دیں کہ آپ نے اتنا سب کچھ کیا تھا. شاہد خاقان عباسی از ایبسولوٹلی اسپاٹ آن جب وہ کہتے ہیں کہ نیب تو ختم کر دینا چاہیے,
اگر پاکستان نے ترقی کرنی ہے، اگر اس طرح کے 2 نمبر کے کام کرے گا، نیب یہ سارے جواب دے گا جو میں نے ابھی ریز کیے ہیں کہ جی آپ کہاں سو رہے تھے جب قبضہ ہو رہا تھا. اور قبضہ کرنے والے میں ملک ریاض صرف تھے؟ ساری دنیا کو پتہ ہے کتنے بڑے بڑے ہمارے نام ہیں جو اس قبضہ گروپ میں شامل تھے. تو کسی کے اوپر نہیں ہے. اگر وہ رانگ سائڈ پر آ جائیں گے تو پھر ان کی بھی مصیبت آ جائے گی. آج دے آر آن دا رائٹ سائڈ آف تھنگس. وہ بالکل وہاں بیٹھے ہیں، جھنڈے والی گاڑیاں بھی ہیں، سب کچھ ہے. بالکل درست فرمایا زبیر صاحب، بے حد شکریہ فار پارٹیسپیٹنگ آن ان فوکس. وقت کیونکہ ختم، ورنہ مزید اور بات چیت کرتے. زبیر صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت معاملات جو ہیں وہ مذاکرات کے حکومت کے ہاتھ میں ہیں. ان کو چاہیے کہ وہ فوری طور پر اعلان کر دیتے، کیونکہ اس میں کوئی ایسی بڑی بات نہیں تھی کہ آپ جوڈیشل کمیشن کی تشکیل کر دیں اور تاکہ معاملات آگے بڑھیں. لیکن اب اس مذاکرات کا الٹیمیٹ اینڈ کیا ہوگا 28 جنوری تک؟ کیا تحریک انصاف فیصلہ لے گی اس کو واپس سے بحال کرنے کا، یا حکومت ان پر زور ڈالے گی، یا پھر پیشگی اعلان کر دے گی؟ یہ تو وقت ہی بتائے گا. بٹ دیٹس آل فار ٹوڈے. کل آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.